जिस बंदे ने अज फजर दियां सुनता नहीं पढ़ियां जरा अपना नुकसान सुनो। हदीस पाक का मफहूम है, मेरी बहनें भी सुनेंगी। हदीस पाक का मफहूम है कि फजर की सुन्नतों का जो सवाब है ज़मीन और आसमान के दरमियान जो खाली जगह है ना, फजर की सुन्नतों का सवाब इस खाली जगह को भर देता है। इतना सवाब है। जिन्हें जिन्हें आज फजर दियां सुनता नहीं पड़ी कितना बड़ा नुकसान है। लेकिन अभी समझ, क्योंकि दिल बीमार है, ये नुकसान इसने फील करना है। ये बीमार है बेचारा, ये गुनाहों की वजह से स्याह हो चुका है। ये नुकसान इसने फील करना है। इसलिए देखो ना, मैंने कहा है जी कोई लोगों में कुछ तगैयर, कुछ तबद्दुल कोई नहीं, किसी ने कोई बस सिरला अड़े सब अच्छा। लेकिन इधर ये हाल है कि अभी आके हमें कोई बंदा सिर्फ इतना बता देना, वो तेरा 50,000 का नुकसान हो गया है, पक्की गल है। यहां ब्लड प्रेशर लो होगा, यहां ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, दो काम लाजमी होने लगे। और अगर नुकसान थोड़ा सा और हो जाए तो यहां ऐठा होएगा तो यहां ऐठा होएगी। लेकिन अल्लाह की कसम सुनो, कितना नुकसान का फजर की सुन्नतों का सवाब इतना ज्यादा है कि जमीन और आसमान के दरमियान जो खाली जगह है, फजर की सुन्नतों का सवाब इस खाली जगह को भर देता है। और भाई ये भी सुनो, ये खाली जगह है कितनी। फरमाया अगर किसी तेज रफ्तार घोड़े पर बैठकर मुसलसल 500 साल तक भागा जाए, सफर किया जाए, तो ये जमीन से लेकर पहले आसमान की मुसाफत है। वो जगह जिसको तय करते करते तुझे 500 साल लग जाए, सिर्फ फजर की सुन्नतों का सवाब उस खाली जगह को। कितना बड़ा हजरत हम सारे अपना नुकसान किए बैठे, लेकिन है किसी को ख्याल? क्योंकि ये सारी तवज्जो दुनिया वाले है। वो नुकसान नुकसान लगता है, नुकसान नुकसान है। अभी तवज्जो दुनिया की तरफ है, अभी तवज्जो दुनिया की तरफ है, इसलिए नुकसान किसी को। अच्छा, ये तो नुकसान हुआ जी। जमात छूटी, वो भी हुआ। जिसने फजर ही नहीं पढ़ी वो भी हुआ। फजर की सलाम फेर के 3 बार पहला कलमा पढ़ना था, अहले सुन्नत का मान, वो भी गया। आयतुल कुर्सी पढ़नी थी, वो भी गई है। ठीक है जी, ये नुकसान सुनते जाओ जरा। अब क्या करना था हज़रत जी? 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, और 34 बार क्या कहना था? अल्लाह। अब 33 और 34 बार ना पढ़ने का नुकसान तो नहीं बताऊंगा, वक्त इतना ज्यादा नहीं है हमारे पास। ये सिर्फ एक बार ना पढ़ने का नुकसान सुनो। हदीस पाक का मफहूम मिलता है जी, नबी पाक अलैहिस्सलाम जलवागर थे, सहाबा हज़र खिदमत थे, दरे रहमन जोश में था। आपने जबले उहद की तरफ सहाबा की तवज्जो करवाई और फरमाया, मेरे सहाबा क्या तुम में से कोई ऐसा नहीं जो रोजाना जबले उहद के बराबर अमल कर लिया करे? इतना बड़ा पहाड़। सहाबा ने अर्ज़ की, अल्लाह के रसूल बहुत बड़ा पहाड़ है, कौन हमें इस बात की ताकत रखता है कि जबले उहद के बराबर अमल कर लिया करे? दरिया रहमत जोश में फरमाया, मेरे सहाबा तुम में से हर कोई इसकी ताकत रखता है। अर्ज़ की, महबूब कैसे? फरमाया, एक बार सुबहान अल्लाह कहने का सवाब जबले उहद से ज्यादा है। कितना ज्यादा है अल्लाह पाक जाने और नबी पाक जाने। और हमने फजर के बाद कितनी बार कहना था? जिन्हें जिन्हें नहीं किया कितना नुकसान हुआ है। फरमाया, एक बार अल्हम्दुलिल्लाह कहने का सवाब जबले उहद से ज्यादा है। एक बार ला इलाहा इल्लल्लाह कहने का सवाब जबले उहद से ज्यादा है। एक बार अल्लाहु अकबर कहने का सवाब जबले उहद से। और हमने कितनी कितनी बार कहना था? 33 बार। और कितना नुकसान किए बैठे हैं हज़रत संसार हैं। लेकिन अभी तवज्जो, अभी सारी तवज्जो पैसों की जानिब है, अभी सारी तवज्जो दुनिया की तरफ है। लेकिन कुरान कह रहा है जी, जिस दिन ये पता लगना है ना कि एक ही होया, तो फिर कुरान कहता है फिर क्या कहना है? यकूलु या लैतनी क़द्दमतु ली हयाती। कुरान कह रहा है आज नहीं, अभी सारी तवज्जो दूंगी,
سے یہ نقصان ہے؟ نہیں بھائی، نقصان ہو رہا ہے، توجہ کرو اس نقصان کی جانب اور کرو محنت، کرو محنت۔ یہ اسپیشل جی نوجوانوں کے لیے، پتہ نہیں ہو کیا گیا ہے۔ حضرت سیدنا امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھا جی، آپ فجر کی نماز پڑھ کے نا تو وہ مسجد سے باہر نکل رہے تھے، ایک نوجوان بھاگتا ہوا وہ جماعت میں شریک ہونے کے لیے آ رہا تھا، ٹھیک ہے جی۔ اب اس نے امام صاحب کو نا دروازے پہ کھڑے دیکھا، لیکن اتنا شوق جماعت میں شامل ہونے کا، امام صاحب کو دروازے پہ کھڑے دیکھ کے بھی اس کو نہیں سمجھ آئی کہ جماعت ہو گئی ہے۔ پھر بھی عرض کرتا ہے حضرت وہ جماعت ہو گئی؟ فرمایا وہ تو کب کی ہو گئی۔ وہ جماعت رہ جانے کے غم میں نا اس کے اندر سے ایک آہ نکلی، کہتا ہائے اج میری فجر دی جماعت رہ گئی۔ امام صاحب بڑے متاثر ہوئے، فرمایا تجھے اتنا غم ہے جماعت کے رہ جانے کا؟ عرض کرتا ہے حضرت اہمی تو نہیں نا، اندروں آہ نکلی۔ آپ نے فرمایا میں نے جماعت سے پڑھی ہے، امام صاحب کے پیچھے کھڑے ہو کے پڑھی ہے، تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھی ہے، تم اسے ایک سودا کر لے۔ اس نے کہا حضرت وہ کیا؟ فرمایا میں اپنی جماعت کا ثواب تجھے دیتا ہوں، تو اپنی آہ مجھے دے دے۔ اس نے کہا حضرت ہو سکتا ہے اس طرح؟ فرمایا اگر تو تیار ہے تو کر لیتے ہیں۔ اس نے کہا حضور میں تیار ہوں۔ فرمایا میں نے اپنی جماعت کا ثواب تجھے دیا۔ اور کرتا ہے حضرت میں نے اپنی آہ آپ کو دی۔ وہ آ گیا مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے، امام صاحب گھر چلے گئے۔ اس نے آ کے تنہا فجر پڑھی، جو معمولات تھے وہ اپنے اس نے ادا کی، وہ بھی گھر چلا گیا۔ ظہر عصر مغرب عشاء دن گزر گیا، رات آ گئی، امام صاحب بھی اپنی چارپائی پہ، وہ بھی اپنی چارپائی، امام صاحب بھی سو گئے، وہ بھی سو گئے۔ اب خواب میں وہ کیا دیکھتا ہے کہ کوئی اعلان کرنے والا اعلان کر رہا ہے، اوے بندے آ، ایک ہی کیتے اپنا اتنا نقصان کر رہا ہے۔ وہ جو جماعت رہ جانے کے غم میں تیرے اندر سے آہ نکلی تھی نا، تیرے اللہ کو تیری آہ اتنی پسند آئی، تجھے 200 رکعتیں ادا کرنے کا ثواب دیا۔ لیکن حضرت جی ساڈی آہ کتے گواچ گئی، ساڈے کول آہ، جماعت چھوڑو جی، نماز رہ گئی، آہ کوئی اللہ وہ نماز جس کے رہ جانے کا سوال نہیں ہوتا، سفر میں نہیں معاف، جنگ میں نہیں معاف، بیماری میں نہیں معاف، فیصل آباد چلے جاؤ پھر نہیں معاف، اللہ کے گھر سعودیہ چلے جاؤ پھر بھی نہیں معاف۔ کسر کر کے پڑھنی، وضو کر کے نہیں پڑھ سکتا، تیمم کر کے پڑھنی، کھڑا ہو کے نہیں پڑھ سکتا، بیٹھ کے پڑھنی ہے، بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتا، لیٹ کے پڑھنی ہے، اس کی بھی سکت نہیں ہے تو اشاروں سے پڑھنی ہے، پڑھنی ہی پڑھنی ہے ہر حال میں۔ تیری تو ہوش میں ہے تو تو نے جو اتنی لازمی ہے، ہم سفر پہ بھی نہیں، ہم بیمار بھی نہیں، جناب کو کوئی ایشو نہیں، اور ہم نہیں پڑھ رہے، ہم اچھا ویسے حضرت آپس میں بیٹھے ہم سارے، ویسے ایسے بولتا کوئی نہیں حضرت، کوئی وجہ دسو ہاں جڑا بھائیا نہیں نماز پڑھتا، کوئی دسو نا کوئی وجہ کیوں نہیں پڑھتے ہیں؟ آپس میں بیٹھے ہیں۔ میں کون سا آپ کو یہ بتانے آیا ہوں کہ میں بڑا کوئی جناب خطیب اعظم آپ استن تو نہیں آؤں، تربیت کرنے آئے ہیں، کچھ سیکھنے سکھا، کچھ جو احباب نہیں پڑھتے کچھ دسو تو صحیح نہ پڑھن دی وجہ دسو۔ آپس میں بیٹھے ہیں ہم سارے، کوئی وجہ بتاؤ نہ نہ پڑھنے کی۔ بھائی کل اللہ کی بارگاہ میں بھی تو وجہ بتانی ہے نا، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، اتنے بھی تو دسنی ہے۔ سب سے پہلے پوچھے نماز کے بارے میں جانا،